औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। जी तो जनाब, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो पुरानी गाड़ी के बारे में काफ़ी भाई पूछ रहे हैं कि पुरानी गाड़ी को जो 1 साल 1.5 साल रहती हो, कंपनी में चल रही हो, या बाहर से पुरानी गाड़ी लेकर लगा सकते हैं। इस बारे में बहुत ज़्यादा सवाल कर रहे हैं और इस वीडियो में हम इस बारे में बात करेंगे कि अगर हम पुरानी गाड़ी लेते हैं तो उसके फ़ायदे और नुकसान क्या हैं, क्योंकि हर चीज़ का सिर्फ ना तो फ़ायदा है और ना ही सिर्फ नुकसानात हैं। ये दोनों चीज़ें इसके साथ अटैच होती हैं। कोई भी बंदा काम करता है, कारोबार करता है, बिज़नेस करता है, कुछ भी, ये दोनों चीज़ें उसके साथ होती हैं। तो इस बारे में बात करेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक उसी वक्त पहुंच सके। आते हैं जी वीडियो की तरफ। पुरानी गाड़ी, पहली बात तो ये है कि इधर मैं पहले भी बता चुका हूँ एक वीडियो में कि 5 साल तक गाड़ी चल सकती है। 5 मुल्क बनते हैं और तकरीबन 6 साल तक चल जाती है। तो उसका जो है ना, इस पीरियड के अंदर जिस दिन से गाड़ी आई हुई है, मतलब मैन्युफैक्चर हो के जो मुल्किया जिस दिन का, पहले दिन का बना हुआ है जिस डेट का, उस डेट से लेकर इतने अरसे तक गाड़ी चल सकती है। नहीं, चाहे आप बाहर से लेकर अटैच कर लें कंपनी के साथ पुरानी गाड़ी, जो मॉडल जो मतलब ब्रांड चल रहे हैं उनके अंदर होनी चाहिए, वो जो RTA से पास हो। तो लेकिन उसका फिर आगे आ जाएगा कि उसके ऊपर कुछ अखराजात वगैरह मामला होंगे जब आप चेंज करके लैमोजीन में लाएंगे। तो दूसरी बात यह है कि कंपनी भी आपको ऐसी कोई ढूंढनी पड़ेगी जो इस चीज़ पर एग्री हो कि ठीक है जी, आप बाहर से पुरानी गाड़ी आपके पास है, आपने ली है, तो ये चल सकती है, आप चेंज कर लें हमारी कंपनी में। ये भी एक ज़रूरी चीज़ है। तो आगे आ जाए दूसरी ऑप्शन पुरानी गाड़ी वाली। वो ऑप्शन ये है कि जो ऑलरेडी गाड़ियाँ कंपनी में चल रही हैं, या तो कोई ड्राइवर सेल करता है तो मिल जाती है उससे, या कंपनी वालों से बात करें तो शायद, क्योंकि हर कंपनी के पास अपनी गाड़ियां हैं जो ड्राइवर चला रहे हैं, तो शायद उधर मतलब कि कुछ बन जाए ऐसा सिस्टम कि कंपनी कह दे ठीक है जी, हम आप कितनी को पुरानी चाहिए, आपको 3 साल 4 साल जितनी भी चाहिए उस हिसाब से उसका रेट लगवा लेते हैं, तो आप वो गाड़ी रख ले लें, कोई मसला नहीं। ऐसे ली जाती है पुरानी गाड़ी कंपनी के अंदर। तो उस गाड़ी को एक मिसाल के तौर पे हमने गाड़ी ले ली, उस गाड़ी की इंस्टॉलमेंट क्लियर वाली गाड़ी ले ली है हमने, तो उसके आगे कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसानात भी हैं उस गाड़ी के। फ़ायदा तो पहले भी मैं वीडियो में बता चुका हूँ कि ये है कि वो आपकी इंस्टॉलमेंट बचेगी पूरे महीने की, साथ आप जितना काम करेंगे वो उसके ऊपर है। तो ये फ़ायदा है सीधा सीधा गाड़ी का उसका। बाकी उसके नुकसानात ये हैं, कुछ हो सकते हैं, सब गाड़ियों पे नहीं होता। वो क्या हो सकते हैं, वो मेंटेनेंस के बारे में। तो मेंटेनेंस अल्लाह ना करे अगर उसमें कुछ ख़राबी पड़ती है, क्योंकि गाड़ियाँ 3 साल के बाद मशीनरी है फिर थोड़ी पुरानी हो जाती है, 24 घंटे चल रही होती हैं, इस वजह से कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत, सब गाड़ियों का नहीं, ये तो अपने इंसान के लक की बात है, लेकिन ये है कि कुछ ना कुछ इनमें जो है ना छोटा मोटा पड़ता रहता है काम मेंटेनेंस का। तो अगर खुदा ना खास्ता ऐसा कुछ गाड़ी ज़्यादा ख़राब करने लग जाती है अगर कोई, तो उसमें क्या होता है, उसमें 2 नुकसान होते हैं। एक तो नुकसान होगा आपके पैसे का, जो आपको उसके ऊपर लगाना पड़ेगा उसको ठीक कराने के लिए, और दूसरा नुकसान जो होगा वो ये होगा कि आप उस पर काम भी नहीं कर सकते उतनी देर, जितने दिन तक या जितने टाइम तक वो गैराज में रहेगी, उतने टाइम या उतने दिन तक आप काम नहीं कर सकेंगे। तो आपकी उधर से भी जो है ना, ये भी नुकसान होगा, और ये बड़ा नुकसान है गाड़ी पर पैसे लगाने से भी, क्योंकि जब काम नहीं करेंगे तो पैसा नहीं आएगा। पैसा नहीं आएगा तो उसमें फिर जो मंथली उसकी देनी है, बेशक इंस्टॉलमेंट नहीं है, दूसरा तो 3,3200 देना है ना, तो वो 100 दिरहम तो डेली का वो भी है, तो वो भी आपको जेब से पड़ेगा। और दूसरा जो है ना, जितनी देर आप फारग बैठेंगे तो जो आपने कमाना था वो भी ब्रेक लगेगी। तो ये इस गाड़ी के जो है ना नुकसान आते हैं कुछ। चलने वाली जो पुरानी गाड़ी है, इसके अगर फ़ायदे हैं तो इसके नुकसान भी हो सकते हैं, क्योंकि ये हर गाड़ी के साथ नहीं हो रहा। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, सबकी गाड़ियों को सलामत रखे जो इधर चला रहे हैं प्रदेश में। बहुत मुश्किल काम है, इतना आसान काम नहीं है फैमिली से दूर रहना और मेहनत करना और सारे मामला करना। ये जो रह रहे हैं ये उन्हीं को पता है। तो अल्लाह ताला सब पर करम फरमाए जी, सबकी गाड़ियाँ नज़र बद से बचाए मालक, और इसी तरह सही सलामत चलती रहें। और जितने भी रोड पर हैं
سب کو بھی مالک محفوظ فرمائے جان و مال کی طرف سے، چاہے وہ ہم گاڑیوں والے ہیں، چاہے یہ بائکس والے پاکستانی بھائی ہیں، یا دنیا کے کسی کونے سے بھی آئے ہوئے ہیں، تو یہ بھی پردیسی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو یہ تھے جی کچھ گاڑی کے مطلب اگر فائدے ہیں اس کے، انسٹالمنٹ والی پرانی اگر گاڑی ہم لیتے ہیں تو اس کے نقصانات بھی ہیں۔ باقی ایک اس کا فائدہ لاسٹ میں یہ بھی ملے گا، یہ پہلے میں ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ جب آپ گاڑی کو سیل کریں گے نا، اس کا ٹائم پیریڈ پورا ہو گیا ہے، تو اس کے بعد آپ نے کمپنی میں ظاہری بات ہے کام تو کرنا ہے، ویزا لیا ہوا ہے، رہنا ہے ادھر، تو آپ کمپنی سے نئی گاڑی لیں گے تو اس کا ایڈوانٹیج آپ کو یہ ملے گا کہ جتنے کی وہ سیل ہوگی وہ تو ہوگی، اس کے اوپر کا ایڈوانٹیج آپ کو یہ ملے گا کہ ایک تو آپ کی RMS ڈیوائس وہی والی آگے والی گاڑی میں لگ جائے گی نئی میں، 3 سے 3,500 درہم یہ بچیں گے، اور تقریباً 10,000 درہم جو ہے آپ کا دوسرا بچے گا، جو ڈپازٹ اور اس کا جو ہے نا گاڑی کا جو اخراجات ہیں جو آپ کے آلریڈی نمبر پلیٹ پہ جو لگنے تھے وہ لگ چکے ہوئے ہیں، تو 10,000 درہم تقریباً آپ کا وہ بچ جائے گا۔ تو یہ 13,500 درہم بچ جاتا ہے اگر آپ پرانی گاڑی سیل کر کے باہر، جب اس کا ٹائم پیریڈ پورا ہو جاتا ہے تو نئی گاڑی آپ اسی کمپنی میں سیم میں ڈالتے ہیں، تو کمپنی کو کہہ کے آپ وہی نمبر پلیٹ لگوا لیتے ہیں نئی گاڑی پر، تو یہ آپ کا 13,500 درہم بچ سکتا ہے۔ لیکن اس میں ایک بات ہے، جو ابھی کی کنڈیشن چل رہی ہے، اگست 2023 چل رہا ہے، ابھی جو گاڑیاں نئی بک ہو رہی ہیں وہ بہت ٹائم پیریڈ لے رہے ہیں کمپنیز والے، کوئی 4 مہینے کو، 5 کو، 6 کو، 10، 9-10 تک بھی سن رہے ہیں کہ کچھ کمپنیز 9-10 مہینے کے بعد گاڑیوں کا کہہ رہی ہے۔ اس میں اب یہ چیز آ جائے گی کہ یا تو آپ کی گاڑی ابھی 8-10 مہینے رہتی ہے کینسل ہونے میں، آپ پہلے ہی پیسے دے کے نئی گاڑی بک کروا دیں کمپنی سے، تو کہ بھائی جب یہ میری کینسل ہوگی گاڑی آپ اس وقت مجھے نہیں دے دیجئے گا، ٹھیک ہے نا، جب اس گاڑی کا ٹائم پیریڈ پورا ہوگا، تو کیا ہوگا کہ جیسے ہی اس کا ٹائم پیریڈ پورا ہوگا آپ اس کو نکالیں گے، نئی گاڑی آپ کو آ کے اسی نمبر پہ لگ جائے گی، آپ کی روٹین چلتی رہے گی۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر اس کا ایک نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ نقصان کیا ہوگا کہ جتنی دیر تک آپ وہ نمبر پلیٹ آپ کی کینسل تو ہوگی نہیں، گاڑی آپ نے ادھر سے نکال لی، نمبر پلیٹ آپ کی چل رہی ہے، RTA کے ڈاکومنٹ میں آپ کی گاڑی مطلب نمبر پلیٹ آن چل رہی ہے، رننگ میں ہے، تو آپ کو 1200 مہینے کا وہ دینا پڑے گا، وہ آپ نہیں روک سکتے جتنے مہینے تک بھی آپ کی گاڑی نہیں آتی۔ جب گاڑی آئے گی تب بھی آپ آگے دیتے رہیں گے، لیکن وہ گاڑی کے انسٹالمنٹ میں مینیج ہو جائے گا، لیکن جتنی دیر تک آپ کی گاڑی نہیں آتی، جتنے مہینے، آپ کو وہ RTA کا 1200 دینا پڑے گا۔ دوسرا کمپنی کی جو ہے کمٹمنٹ، وہ کمپنی کے ساتھ آپ کی جو بھی کمٹمنٹ ہوگی اس بارے میں، جتنی دیر تک گاڑی نہیں آتی وہ اس پر عمل ہوگا، لیکن RTA کا 1200 آپ کو پڑے گا جب تک آپ کی گاڑی نہیں آتی۔ اس لیے اگر آپ پرانی گاڑی چینج کر رہے ہیں تو یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ آپ نے نمبر پلیٹ اگر رکھنی ہے تو کچھ دیر پہلے ہی، وہ گاڑی کے ختم ہونے سے کچھ دیر پہلے ہی نئی گاڑی بک کروا دیں، اس حساب سے کہ جتنا کو آپ کی کمپنی ٹائم پیریڈ لے رہی ہے تو وہ بک کروا دیں گے پہلے ہی، تو جو ہے نا وہ یہ ہے کہ جب تک آپ کی یہ گاڑی ختم ہوگی اس وقت تک آپ کی نئی گاڑی آ جائے گی۔ تو یہ تھی جی کچھ اپڈیٹس پرانی گاڑی کے فائدے اور نقصانات کے بارے میں۔ اگر کوئی لیموزین ٹیکسی کے بارے میں بات پوچھنی ہو، آپ کے مائنڈ میں ہو، آپ میسیج کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ بھی اور کمنٹ کے اندر بھی، انشاءاللہ کمنٹ پہ بھی رپلائی کرتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ کسی کے کمنٹ پہ رپلائی نہیں ہو رہا یا میری نظر میں وہ نہیں آیا، اس کے لیے معذرت۔ آپ 2-3-4 دن تک اگر آپ کو رپلائی نہیں ملتا، آپ نے لازم وہ سوال یا بات پوچھنی ہے، آپ واٹس ایپ پہ میسیج کر سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔